अस्सलाम वालेकुम। सो डियर स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हमने टेम्पेस्ट का फर्स्ट पार्ट हमने आपको पढ़ा दिया। टेम्पेस्ट विलियम शेक्सपियर का लिखा हुआ एक बहुत ही फेमस प्ले है। इसमें मेन हीरो जो है प्रोस्पेरो है। प्रोस्पेरो को एक बेटी है जिसका नाम मेरिंडा है। प्रोस्पेरो और मेरिंडा जो है एक आइलैंड पे 12 साल पहले आए हुए थे। जब वो आइलैंड पे फर्स्ट टाइम आए थे, मेरिंडा बहुत छोटी थी। उन्होंने अपने लाइफ में सिर्फ अपने फादर के अलावा किसी और ह्यूमन बीइंग को नहीं देखा, क्योंकि उनका एक नौकर था कैलिबन, जो हाफ ह्यूमन था हाफ फिश था, और एक नौकर था एरियल जो स्प्रिट था। एरियल जब प्रोस्पेरो जब इस आइलैंड्स पे जब आए थे, उन्होंने एरियल को पाइन ट्री से आज़ाद किया था, क्योंकि एरियल को साइक्रोक्स नाम के एक विच ने, जो कैलिबन के मदर है, उन्होंने कैद करके रखा था, और विदाउट रिलीजिंग हिम शी डाइड। एंड व्हेन प्रोस्पेरो रीच द आइलैंड, ही फर्स्ट रिलीज्ड एरियल, एंड फ्रॉम दैट डे एरियल बिकम अ फेथफुल सर्वेंट ऑफ प्रोस्पेरो। और प्रोस्पेरो के हुक्म से एरियल जो है तूफ़ान यानी कि ओशन में तूफ़ान पैदा करता था, और ठंडर एयर में ठंडर पैदा करता था। आगे पढ़ते हैं हम इस चैप्टर में। वन डे देयर अरोज अ टेरिबल स्टॉर्म इन द सी। एक दिन समुंदर में बहुत ज़ोर का तूफ़ान उठा। एज मेरिंडा लुक आउट, जब मेरिंडा ने देखा, शी सॉ अ फाइन शिप स्ट्रगलिंग इन द मिस्ट ऑफ द स्टॉर्म। मिस्ट होता ही मिडल। मेरिंडा ने देखा कि स्टॉर्म के बीच में एक प्यारा सा शिप जो है, यानी कि स्ट्रगल कर रहा था, बचने की स्ट्रगल कर रहा था। ओ फादर, वो जाती है और अपने फादर से कहती है, ओ फादर, शी सेड, if you have by your power raised this tempest, please put an end to it. ओ फादर, अगर आपने इस टेम्पेस्ट को पैदा किया है, अगर आपने इस तूफ़ान को पैदा किया है अपने पावर से, प्लीज़ इस तूफ़ान को बंद कीजिए। और अ फाइन शिप इज़ देयर, यहाँ पे कितना प्यारा एक शिप है। स्ट्रगलिंग इन द क्रूअल वेज, इस जालिम वे में क्या स्ट्रगल कर रहा है, इसको बचाओ। द क्राइज ऑफ द ड्राउनिंग सेलर्स सीम्स टू नॉक अगेन माई वेरी हार्ट। इसमें जो सेलर है, उनकी चीखें जो है मेरे दिल में, यानी कि बार बार मुझे सुनाई देती है। डू नॉट बी एफ्रेड, रिप्लाइड प्रोस्पेरो। प्रोस्पेरो ने कहा, डरो नहीं। नॉट अ सिंगल पर्सन शल पैरिश, पैरिश होता है डूब जाना, कोई भी सिंगल पर्सन इसमें डूब के नहीं मरेंगे। एज फॉर द स्ट्रॉम आई हैव रेज इट फॉर यूर सेक, मैंने तुम्हारे खातिर इस स्ट्रॉम को पैदा किया है। आई हैव डन इट फॉर यू, मैंने तुम्हारे लिए ये स्ट्रॉम पैदा किया है। माई बिलाव्ड डॉटर, मेरे प्यारी बच्ची। हु डू नॉट नो हु यू आर, तुम्हें नहीं पता कि तुम कौन हो, किसकी बेटी हो, किस तरह से इस आइलैंड पे पहुंची है, तुम्हें नहीं पता। नाउ फॉर द फर्स्ट टाइम प्रोस्पेरो टोल्ड मेरिंडा द स्ट्रेंज स्टोरी ऑफ हर लाइफ। उसकी जो स्टोरी, उसके लाइफ में जो स्ट्रेंज स्टोरी था, उसको फर्स्ट टाइम मेरिंडा को बताया। 12 years ago, he said, I was a Duke of Milan. 12 साल पहले मैं मिलान का राजा हुआ करता था। नॉलेज वॉज माई चीफ एम इन लाइफ, मेरी ज़िंदगी का मकसद था नॉलेज यानी कि हासिल करना। वेल्थ एंड वर्ल्डली पोसेशन हार्डली मैटर्स टू मी, दुनियाई जो धन दौलत है, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं था, मुझे इसका कोई परवाह नहीं था। लीविंग द मैनेजमेंट ऑफ स्टेट अफेयर टू माई ब्रदर एंटोनियो, हुज लॉयल्टी आई नेवर डाउट। इसलिए मैंने जो राजा का जो पूरा काम है अपने एंटोनियो, अपने भाई को संभालने के लिए दिया, क्योंकि मुझे अपने भाई पे पूरा भरोसा था, वो वफादार है, उनकी लॉयल्टी पे मुझे कभी शक नहीं होता था। आई डिवोटेड ऑल माई टाइम टू सीक्रेट स्टडीज़, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है, अपनी पूरी टाइम जो है बुक्स पढ़ने में लगा दिया। मीन वाइल ही ग्रो ग्रीडी फॉर पावर एंड पोसेशन, और मेरे कार्यकाल को संभालते संभालते एंटोनियो इतना
گریڈی بن گیا، اتنا لالچ اس کے اندر آ گیا کہ ہی برائب مائی منسٹر اینڈ پلاٹڈ اگینسٹ می ود مائی انیمی. اس نے میرے منسٹرس کو رشوت دیا اور میرے انیمی کے ساتھ سازش کیا مجھے مارنے کے لیے. دا کنگ آف نیپلس میرے انیمی ہے، ان کے ساتھ سازشیں کرنا سٹارٹ کر دیا. ون ڈارک نائٹ دا سولجرز ٹک می آؤٹ آف مائی پیلس. ایک رات میرے جو سولجر مجھے پیلس سے مجھے باہر لے گیا. وتھ یو کرائنگ ان مائی فرینڈ مائی آرم. تم اس وقت چھوٹی بچی تھی، تمہیں میں اپنے ہاتھوں میں تمہیں اٹھا کے میں باہر گیا. دے ڈڈ ناٹ ڈیئر ٹو کل اس اوپنلی. وہ اوپنلی ہمیں مار نہیں سکتا تھا. سو دے پٹ اس ان اولڈ اینڈ ڈیمیج شپ اینڈ کوڈ ہارڈلی فلوٹ. تو انہوں نے ہمیں ٹوٹا پرانا ایک شپ میں بٹھا دیا جو کبھی بھی ڈوب سکتا تھا سمندر میں. اینڈ لیٹ اس ٹو پیرش ایٹ سی. اور ہمیں سی میں ڈوبنے کے لیے چھوڑ دیا. بٹ دیئر واز اے کائنڈ نیم اولڈ لوٹ نیم گونزالو. مگر اس وہاں ایک آدمی تھا، برا آدمی گونزالو نام کا، جو بہت ہی اچھا آدمی تھا. ہی واز لوئل ٹو می ایٹ ہارٹ اینڈ واز ناٹ فیور آف انٹونیوز پلاٹ. وہ میرے دل سے عزت کرتا تھا اور وہ انٹونیو کی اس سازش میں وہ حصہ نہیں لیا. ہی سیکریٹلی اسٹور دا شپ وتھ فریش واٹر فوڈ اینڈ کلوتھس. اس نے چپکے سے میرے شپ میں واٹر فوڈ کلوتھس رکھ دیا اور میرے کچھ بکس جو بہت قیمتی تھا ان کو بھی رکھ دیا. وچ آئی ویلیوڈ مور دین مائی کنگڈم مائی ڈوکڈم. جو میں اپنے کنگڈم سے ان بک کو زیادہ چاہتا تھا، ان کو بھی گونزالو نے شپ میں رکھا. ڈرائیون بائی فیوریبل ونڈ. اور قسمت سے بہت اچھا ہوا چلا اور ہم بہتے بہتے اس آئلینڈ پہ آ کے پہنچ گیا. بٹ وٹ از یور ریزن فار ریزنگ دس ٹیمپس آس میرنڈا. میرنڈا نے پوچھا کہ یہ ٹیمپس کیوں پیدا کیا. ہو واز اسٹل تھنکنگ آف دا ڈروننگ سیلر. ابھی بھی وہ ان ڈروننگ جو سیلرز جو وہاں پہ پھنسے تھے ان کے بارے میں سوچ رہی تھی. فارچون has now begun to favor me, replied Prospero. Prospero نے کہا اب قسمت جو ہے پھر سے میرا ساتھ دینے لگی ہے. The tempest has in a strange manner. یہ جو ٹیمپسٹ ہے بہت ہی عجیب طریقے کا تھا. brought all my enemies to this land. میری تمام دشمن کو اس آئلینڈ پہ لایا اس ٹیمپس نے. دے آر ان دا شپ یو سی. جو تم دیکھ رہے ہیں شپ وہ سب میرے انیمی ہے. فار دا پریزنٹ اٹ از انف فار یو ٹو نو دیٹ مچ. Then Prospero touched Miranda gently with his magic wand and she fell asleep. اور پروسپیرو نے میرنڈا کو اپنے جادوئی چھڑی سے اس طرح سے چھوا تو میرنڈا جو ہے ان کو یعنی کہ نیند آ گئی. اس کے بعد تھرڈ سیکشن میں کیا ہوتا ہے we will see in the next chapter. Thank you. Have a nice day.